चाह रहा था कि मैं अपना स्पीच का आगाज़ इस बात से करूं जनाब स्पीकर कि मैं जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन इस इलेक्शन कैंपेन में जिन पे हमले हुए, कुछ उनमें शहीद हुए, मैं उनका जिक्र भी करना चाह रहा हूं। हमारा इसलिए अगर हम यहाँ पहुंचे तो किसी फॉर्म 47 या फॉर्म 45 की वजह से नहीं जनाब स्पीकर, इन कारकुनों की खून पसीनों की मेहनत की वजह से। इस हाउस में किसी एक जमात के पास वो मैंडेट नहीं है। पाकिस्तान के अवाम ने ऐसा फैसला सुनाया है जहां आपको मजबूरन मिल बैठ के फैसले करने पड़ेंगे, कोई एक जमात फैसला नहीं कर सकते। आपको अपने तमाम नेशनल असेंबली के रिजर्व सीट्स मिल भी जाए, आप ये कुर्सी नहीं संभाल सकते पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वोट्स के बगैर। पाकिस्तान के अवाम हमें ये पैगाम भेज रहे हैं कि हमारे लड़ाइयों से वो थक चुके हैं। अगर वो चाहते वो किसी एक जमात को अक्सरियत दिलवा सकते थे, पर चले अब नहीं दिया। तो अगर देते तो हुकूमत उनका होता। Please, no crock, दस्ती साहब। Anyway, अवाम ने नहीं दी इनको मेजॉरिटी और उनका हुकूमत या कोई पॉलिसी इस हाउस से तब नहीं बनता जब तक हम आपस में बातचीत ना करें। तो इसलिए मैं समझता हूं कि चाहे वो नेशनल चार्टर ऑफ रेकन्सिलिएशन हो या चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी, चार्टर ऑफ इकोनॉमी हो, हमें आपस में बात करना चाहिए। अगर आप वाकई इलेक्शन जीत चुके हो तो आप जानते हो कि पाकिस्तान के अवाम महंगाई की वजह से, बेरोजगारी की वजह से, गुर्बत की वजह से तंग आ चुके हैं। अगर आपको वोट दिए हैं तो सिर्फ इसलिए नहीं दिए हैं कि आप यहां आके गाली दे। अगर आपको वोट मिला है तो सिर्फ इसलिए नहीं दिया है कि यहां आके आप शोर शराबा करें। अगर पाकिस्तान के अवाम ने आपको वोट दिया या मुझे वोट दिया या इनको वोट दिया तो सिर्फ इसलिए कि हम इनको इस मुआशी बहरान से बचाएं। मैं 6 साल पहले, 5 साल पहले 10 kilograms of wheat flour would cost less than 400 rupees. Today it costs more than 1,400. Similarly, prices of milk, edible oil, dal have all increased by 113%, 217%, 353% respectively. और ये तमाम, इसलिए मेरे अवामी मुआशी माहिदा जो मैंने इलेक्शन में इस्तेमाल किए उसमें से ये अब सब तमाम पुराने नंबर्स होंगे, इससे भी ज़्यादा होगा। 8 साल 9 साल पहले a poor family with a joint income of 35,000 rupees could buy sufficient amounts of atta, edible oil, milk and other food items to provide nutritious food to their families, afford a 2-room house and put their children through school, and have enough savings for either a medical emergency or recreation. आज का मतलब 1 साल पहले जब मैंने ये डॉक्यूमेंट लिखा था, the same family would need a joint income of 70,000 rupees to fulfill those needs. पाकिस्तान के अवाम जाए तो कहाँ जाए जनाब स्पीकर? आप बिजली के बिल बेचते रहते हैं, उनको खाना पीने की अशिया के बंदोबस्त करना पड़ता है, प्राइसेस में इजाफा होते जा रहे हैं, उनके आमदनी में इजाफा नहीं हो रहा है। हम ऐसे मुआशी बहरान में पहुंच चुके हैं जो कि कुछ बैरूनी मामलात की वजह से, जो कुछ पूरी दुनिया में जो मुआशी हालात चल रहे हैं उनकी वजह से, और कुछ इसलिए कि इस मुल्क में हमने ऐसे कुछ फैसले लिए हैं जिससे आज हमारा पाकिस्तान के अवाम और पूरा मईशत मुश्किल में है। मेरा उम्मीद है अगर इस हाउस में तमाम सियासी जमातें मिल बैठते हैं, मईशत पे बात करते हैं, अपने इनपुट देते हैं,
تو جو بھی پالیسی وزیر اعظم صاحب سامنے لے کر آئے گا وہ آپ سب صاحبان کا اگر انپٹ اس میں ہوگا تو وہ بہتر پالیسی ہوگا. اگر آپ انپٹ نہیں دیتے ہیں اور آپ کہتے ہو کہ میں یہ وزیر اعظم نہیں مانتا ہوں تو میں نہیں بات کروں گا, تو پھر جو بھی شہباز شریف صاحب کا پالیسی ہوگا آپ اس پہ تنقید تو نہیں کر سکیں گے. شہباز شریف صاحب نے آپ کو موقع دیا, ہم سب آپ کو دعوت دے رہے ہیں کہ آئے مل بیٹھ کے پاکستان کو اور پاکستان کے عوام کو اس معاشی مشکل سے نکالیں. میرے ایڈوائس آپ کو یہی ہوگا کہ آپ پلیز اس بات پہ ہمارے ساتھ دیں. جناب اسپیکر, پی ایم صاحب نے تو بہت باتیں کی کل کی تقریر میں, اور میں اس پہ آنا چاہ رہا ہوں. جو قائدے اس پہ اختلاف نے کہا کہ ہمارا کوئی نظریہ ہے, اس پہ میں اختلاف کرتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہمیشہ نظریہ رہا ہے ہم ہر الیکشن اپنے منشور کے مطابق لڑتے, اور اس الیکشن میں بھی ہم اپنے منشور کے مطابق لڑے ہیں. اور آئی کین پرومس یو کہ عمر ایوب صاحب کو اپنا منشور کے بارے میں اتنا نہیں پتا ہوگا جتنا مجھے اپنے منشور کے بارے میں پتا ہے. اب میں اس بات میں بہت خوش ہوں کہ اتنا لمبا الیکشن کیمپین کے بعد تقریباً تمام سیاسی جماعتیں اگر اس پہ سارے پوائنٹس پہ میں نہیں تو 80% جو عوامی معاہدے میں پوائنٹس تھے اس پہ آ چکے ہیں. پنجاب کے نمائندے ہو, وفاق کے نمائندے ہو, اپوزیشن کے نمائندے ہو, ان کے اپنے تقریروں میں ان کے اپنے پالیسی سٹیٹمنٹس میں ایسے باتیں کر رہے ہیں جس سے میں بہت خوش ہو رہا ہوں. اس لیے مجھے یہ نظر آ رہا ہے کہ شاید یہ ممکن ہو کہ اس ڈاکیومنٹ کا کچھ جو نقطے ہیں اس پہ عمل درآمد کر سکیں گے. کل شہباز شریف صاحب اپنی تقریر میں پاکستان کی معاشی مشکلات کے بارے میں بات کر رہا تھا, اور جہاں صحیح باتیں کی گئی, ایک تو ایسے باتیں ہیں جس پہ میں اضافہ کرنا چاہوں گا کہ جو پاکستان کی معاشی مشکلات ہے ان کے بارے میں جو بات کیا جاتا ہے, دو ایسے پہلو ہیں کہ اگر ہم ان کو ایڈریس کریں تو وہ فسکل شارٹ فال جو ہے ہم کافی حد تک ایک فسکل سپیس بنا سکتے ہیں. ایک بات کیا جا رہا تھا کہ این ایف سی ایوارڈ کے بعد صوبوں کو اپنا پیسے ملنے کے بعد وفاقی حکومت تو قرض پہ چلتا. یہ صحیح تو ہوگا, مگر یہ صرف اس لیے نہیں کہ این ایف سی ایوارڈ کے مطابق وہ صوبے کے اپنے حق دے رہے ہیں, وہ اس لیے کہ 18ویں ترمیم کے مطابق جو سٹیپس وفاقی حکومت کو لینے چاہیے تھے وہ نہ میاں صاحب کا 2013 کا 2018 تک کا حکومت میں ہوا, اور نہ 2018 سے لے کے خان صاحب کی حکومت میں یہ ہوا کہ جو 18ویں ترمیم کے مطابق وہ وفاقی وزارتیں جو ڈیوالو ہونا چاہیے تھے 2015 تک وہ ڈیوالو نہیں ہوئے, اور اب ڈبلنگ چل رہا ہے. یا وفاق میں وہ وزارتیں ہیں اور ہونا تو وہ صوبائی حکومت میں ہونے چاہیے. جی بلاول صاحب. جی جناب اسپیکر, ایک تو باتیں ہیں کنکلوڈ, میں ویسے ان پہ بات نہیں کرنا چاہ رہا تھا مگر اس لیے کہ اسپیسیفکلی پاکستان پیپلز پارٹی یا پاکستان پیپلز پارٹی کی قائدین کی نام لی گئی تو مجبوراً ان پہ مجھے بات کرنا پڑے گا. سائفر کی پہ سوال ہوا, یہ بات ہوا جناب اسپیکر, اور قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو سے ایک کمپیریزن کیا گیا جس کا میں مزاحمت کرتا ہوں. شہید ذوالفقار علی بھٹو جب ان کا ٹرائل چل رہا تھا یا عدالتی قتل کی جو سلسلہ ہے اس میں فرام ود ان دا کورٹ شہید ذوالفقار علی بھٹو نے کہا تھا کہ میرے سینے میں اس کے وہ پاکستان کے بارے میں he knows a lot of secrets but he will take those secrets to his grave and he would never compromise the national security of Pakistan. اب جہاں تک سائفر ہے, میں اس ملک کا وزیر خارجہ رہا ہوں, میں جانتا ہوں کہ سائفر کیا ہوتا ہے. آپ عمر ایوب صاحب اس حد تک تو بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ ایک کاپی وزیر فارن آفس میں ہوتا ہے اور پھر
मुख्तलिफ ऑफिशल्स को, प्रेसिडेंट को, प्राइम मिनिस्टर को एक्सेट्रा कॉपी भेजा जाता है। इस स्पेसिफिक साइफर के जो हमारा मोफा का कॉपी है और एवरी सिंगल अदर कॉपी इज अकाउंटेड फॉर। एक कॉपी का के लिए हम अकाउंट फॉर नहीं कर सके, और वो जो कॉपी वजीर आजम हाउस में था। अब कल कायदे-ए-हिज़्ब इख्तिलाफ कह रहा था कि ये तो ब्यूरोक्रेट होता है, ये तो एमएस होता है, ये तो पर्सनल सेक्रेटरी होता है, इनका जिम्मेदारी। ये तो अब से ही कह रहे होते अगर खान साहब खुद टीवी पे आके ये नहीं कहता कि जी मुझसे गुम हो गया। खान साहब ने खुद एक तो एडमिट किया कि he lost a national security document of the government of Pakistan, a confidential document of the government of Pakistan, जिसका कोडिंग के थ्रू हमें दिया जाता है ये साइफर। क्यों साइफर कहा जाता है इसको? Because it's encrypted। और अगर एक कॉपी को पाकिस्तान का दुश्मन को मिल जाता है, फिर वो हमारा कोड क्रैक कर सकते हैं, और जो पाकिस्तान के तमाम साइफर्स है, तमाम डॉक्यूमेंट्स है, they'll have the code to be able to break into those। और खान साहब को ये पता था। As Prime Minister of Pakistan, you know this। ये जलसा में ऐसे ऐसे लहराने की बात नहीं है। वो टेप्स जो लीक हुए, जिस पे हम सबको नजर आ रहा है कि आपने सियासत करना था, उस पे भी बात नहीं है। क्या हुआ डोनाल्ड ट्रंप को जनाब स्पीकर जब उसने अपने घर कोई सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स लिए थे? अमेरिका के जो इंटेलिजेंस इदारे हैं, इन्होंने डोनाल्ड ट्रंप के घर पे छापा मार के वो डॉक्यूमेंट्स वापस लिए और केस बनाए उसके। हमने ये नहीं किया, ना ही हमने तजवीज दी कि आप ये करो। कानून और आईन के मुताबिक ये भी हो सकता था। मसला कहां शुरू हो जाता है मेरे नजदीक? मसला तब कि जब खान साहब को गिरफ्तार किया जाता है, सही या गलत वो तो आप अदालत में और दुनिया के सामने लड़े आपका केस। जब वो गिरफ्तार किया जाता है, आप अपने बारे में बात करें कायदे-ए-हिज़्ब के खिलाफ, मैं बात कर रहा हूं। हम सब ने आपका 8 घंटे की तकरीरें सुनी जवाब दे देंगे। असद कैसा जी बात सर, आपने कल मेरा नाम लिया, मेरा पार्टी का नाम लिया, आप आराम से सुने। इस बात की जवाब हमें दे, इसलिए हम बड़े फिक्रमंद हैं कि ऐसे तो नहीं हो सकता कि कप्तान ऐसे हरकत करे। आपके पास इसका जवाब होगा इंशाल्लाह। तो अगला दिन गिरफ्तारी के बाद that alleged cipher is printed in an international publication। तो मतलब if you think the people of Pakistan are a fool, then you are wrong। हम सब जानते हैं कि जानबूझ के किसी ने उस साइफर की alleged कॉपी को इंटरनेशनल पब्लिकेशन में प्रिंट किया अपनी सियासत के लिए, ताकि अपने ऊपर जो करप्शन के केसेस बने उनको इस तरीके से मुतनाज़ा बनाया जाए। इस कॉन्फिडेंशियल डॉक्यूमेंट को जब आप लीक करते हो, इंटरनेशनल पब्लिकेशंस में पब्लिसाइज करते हो, तो यू कॉम्प्रोमाइज द नेशनल सिक्योरिटी ऑफ पाकिस्तान। ये इस बात का मज़ामत भी बनता है, और जो कानूनी तरीके इसका इन अकॉर्डेंस टू द लॉ जैसे भी इसका सज़ा होता है या इसका इन्वेस्टिगेशन होता है, वो होना चाहिए। और हम सब को ये इंश्योर करना चाहिए कि वो ओथ अजगज़ाई साहब ने भी हमारा कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ा, उमर कायदे-ए-हिज़्ब इख्तिलाफ भी कॉन्स्टिट्यूशन, तो कॉन्स्टिट्यूशन हम सब के लिए है। अगर मैं उस कॉन्स्टिट्यूशन को वायलेट करता हूं, डोंट फोर्स मी टू टेक एक्शन अगेंस्ट यू। अगर मैं उस कॉन्स्टिट्यूशन दस्ती साहब प्लीज, इनफ इज इनफ नाउ, प्लीज बस करें।
مائک کھولیں بلاول صاحب. جناب اسپیکر، اگر میں اس کانسٹیٹیوشن کو وائلیٹ کرتا ہوں تو مجھے سزا دلوائے، 100 دفعہ مجھے سزا دلوائے. اگر کوئی اس طرف سے اس کانسٹیٹیوشن کو وائلیٹ کرتا ہے تو ان کو سزا دلوائے. اگر آرٹیکل 5 کے بہانے سے کانسٹیٹیوشن وائلیٹ کر کے عدم اعتماد کے وقت یہ ہاؤس ڈیزالو کیا جاتا ہے تو کانسٹیٹیوشن وائلیٹ ہوا ہے.